औज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ मैं अल्लाह के नाम से जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। मोअज़्ज़िज़ सामीन कराम, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह व बरकातुहू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपके तमाम जायज़ हाजात को पूरा करें। अल्लाह पाक आपकी दिली मुराद पूरी करें, आमीन सुम्मा आमीन। हमारा आज का मौजू है ख्वाब में खाना काबा शरीफ देखना कैसा है, हज करना कैसा है, इसकी ताबीर क्या है। इसकी मुख्तलिफ़ सूरतें हैं और मुख्तलिफ़ ताबीरें हैं जो इस वीडियो में बयान की जाएंगी। अगर आपने इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दें, घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। अगर आप ख्वाबों की सच्ची ताबीर जानना चाहते हैं तो वीडियो को आखिर तक लाज़मी देखें। अगर आपको ख्वाब में खाना काबा शरीफ नज़र आता है, खाना काबा शरीफ नज़र आता है, अगर आप देखते हैं कि आप तवाफ़ कर रहे हैं, इसकी दलील है कि उसने जो ख्वाहिश भी की है साहिब ख्वाब ने, आपकी दिली मुराद पूरी होगी, आपकी इज़्ज़त और मर्तबा बुलंद होगा, लोगों में लोग हैरान हो जाएंगे, इस इंसान को इतनी इज़्ज़त मिलेगी। अगर कोई शख्स ख्वाब में देखता है कि उसने हज किया है, अल्लाह पाक उसको हज करने की तौफीक अता फरमाएंगे। अगर कोई बीमार शख्स हज कर रहा है ख्वाब में, अल्लाह पाक उसको इसकी बीमारी से शफा अता फरमाएंगे। ये शख्स बीमारी से तंदुरुस्ती में आ जाएगा। अगर ख्वाब में खाना काबा शरीफ देखता है कोई, दुनिया की मुसीबत परेशानी रंज व गम ख़त्म हो जाएंगे, आप दीनदार होंगे, उम्र लंबी होगी, आपको हज उम्रे की सादत नसीब होगी, इस चीज़ की अलामत है। अगर ख्वाब में आप खाना काबा को अंदर से देखते हैं, खाना काबा का खुलाफ देखते हैं, आप दुश्मनों से महफूज रहेंगे, आप अमन में रहेंगे, दुनिया में कोई भी शख्स आपको नुकसान नहीं पहुंचा सकता, इस चीज़ की अलामत है। अगर कोई कर्जदार आदमी अपने आप को हज करते हुए देखे या कोई सफ़र में आदमी अपने आप को हज करते हुए देखे तो ये शख्स खैर आफियत से सफ़र करते हुए अपने वतन लौटेगा। कर्जदार है, अल्लाह पाक इसकी कर्ज से खलासी अता फरमाएंगे। अगर किसी शख्स ने अपने घर में बैतुल्लाह शरीफ को देखा, उसने अपने घर में ख्वाब में बैतुल्लाह शरीफ को देखा, साहिब ख्वाब मरते दम तक क़ुव्वत और शोहरत वाला रहेगा। इसके नौकर चाकर होंगे, अमीरों में इसका शुमार होगा, दीनदार होगा। अगर कोई शख्स ये देखे कि वो बैतुल्लाह की छत पर चढ़ा हुआ है, वहाँ चढ़कर नमाज़ पढ़ रहा है, ऐसा शख्स इस्लाम से मुनकर हो जाएगा या फिर जाएगा, इस चीज़ की अलामत है। अगर कोई शख्स ये देखता है ख्वाब में हज करने को गया लेकिन हज नहीं कर सका, इस बात की दलील है कि इसकी उम्र लंबी होगी और इसका हर काम अच्छा होगा, नेक होगा। अगर किसी शख्स ने खाना काबा शरीफ को वीरान देखा ख्वाब में, ये शख्स बेनमाजी है, बेनमाजी होने की अलामत है। अगर कोई शख्स हज करने को गया ख्वाब में, वहाँ तैयबा पढ़ता है, अल्लाहुम्मा लब्बैक पढ़ता है, इस बात की दलील है इस पर डर और खौफ होगा। अगर कोई शख्स देखता है ख्वाब में हज उम्रे पर गया तो दलील है वो लंबी ज़िंदगी गुजारेगा, उसके अमाल अल्लाह के सामने पसंदीदा होंगे। अगर कोई हुक्मरान हज के लिए निकलते हुए देखे ख्वाब में, ये ख्वाब उसकी माजूली की तरफ इशारा करता है, उसके खसारे की तरफ इशारा करता है, इस चीज़ की अलामत है। अगर कोई शख्स देखे ख्वाब में उस पर हज फ़र्ज़ हो चुका है और वो हज नहीं करता, तो साहिब ख्वाब अल्लाह ताला के नेमतों की नाशुक्री कर रहा है,
امانت کی ادائیگی سے انکار کر رہا ہے۔ ایسا خواب دیکھنے والے کو چاہیے اپنے اعمال کی درستگی کرے۔ اگر کوئی شخص دیکھے خانہ کعبہ میں نماز پڑھتا ہے تو دلیل ہے بزرگوں سے نفع پائے گا، اس کا کام بہتر ہوگا۔ اگر کسی شخص نے خواب میں دیکھا بیت اللہ کی دیواروں سے ایک دیوار گر گئی ہے، پھر اس کی تعبیر یہ ہوگی وقت کے مسلمان حکمرانوں میں سے کوئی حاکم بادشاہ انتقال کر جائے گا۔ اگر کوئی شخص خواب میں اچانک اس کی نظر بیت اللہ پر پڑتی ہے، چلتے چلتے اچانک اس کی نظر بیت اللہ شریف پر پڑتی ہے، ایسا شخص اپنی اصلاح کرے گا، اپنی حالت درست کرے گا، اس چیز کی علامت ہے۔ اگر کسی شخص نے اپنے فوت شدہ عزیز رشتہ داروں دوستوں کے لیے بیت اللہ شریف میں ان کو دیکھا، ایسا شخص کو شہادت کا رتبہ ملے گا۔ اگر کوئی شخص خواب میں اپنے فوت شدہ عزیز رشتہ داروں دوستوں کو بیت اللہ شریف میں دیکھتا ہے، اس شخص کو شہادت کا رتبہ ملے گا، شہادت کی موت مرے گا، اس چیز کی علامت ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ حج اس پر واجب ہے، اس کے پاس حج کرنے کی استطاعت بھی ہے، روپیہ پیسہ بھی ہے اس کے پاس، مگر وہ حج پر نہیں جاتا، صاحب خواب خیانت کا مرتکب ہوگا، ایسا شخص دیندار نہیں ہوگا۔ اگر کوئی شخص حج کا دن دیکھتا ہے خواب میں، یہ شخص کسی کے ساتھ صلح کرے گا، صلح صفائی کرے گا۔ اگر کوئی شخص خواب میں سر منڈواتے ہوئے دیکھتا ہے خواب میں، یہ شخص اپنی اصلاح کرے گا، گناہوں کا کفارہ ادا کرے گا، گناہوں سے توبہ کرے گا۔ اگر کوئی شخص حج کے مہینوں میں حج دیکھتا ہے، یعنی شوال ذی الحج کے مہینوں میں حج دیکھتا ہے، اگر حج نہیں کیا تو حج کرے گا، راہ راست پر آ جائے گا، اس چیز کی علامت ہے۔ اگر کوئی بیمار شخص خواب کے اندر حج کرتے ہوئے دیکھے، اپنے آپ کو دیکھتا ہے، اس شخص کا جلد انتقال ہو جانے کی علامت ہے۔ اگر کوئی غیر مسلم آدمی اپنے آپ کو حج کرتے ہوئے دیکھتا ہے، ایسا شخص جلد اسلام قبول کرے گا۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے ہاتھی پر سوار ہو کر حج کر رہا ہے، کسی بڑے آدمی، کسی امیر آدمی کے ساتھ حج کی سعادت حاصل کرے گا، اس چیز کی علامت ہے۔ معزز سامعین و کرام، اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے، پسند آئی ہے، تو اسے زیادہ سے زیادہ صدقہ جاریہ سمجھ کر لائک کریں اور شیئر کریں۔ اللہ پاک آپ کی تمام دلی مراد پوری کرے، اللہ پاک آپ کی تمام جائز حاجات کو پورا کریں، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک آپ کے تمام جائز حاجات کو پورا کرے، اللہ پاک آپ کے حامی و ناصر ہوں۔ جزاک اللہ۔